अस्सलाम वालेकुम। DNN न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं जाहिद मिर्ज़ा। आइए नज़र डालते हैं अब तक की खबरों पर। इंशाअल्लाह इस हुकूमत को दिसंबर नहीं देखने देंगे। 4 सद्दा में मौलाना फजलुर रहमान का जलसे से खिताब। मौलाना फजलुर रहमान ने जलसे से खिताब करते हुए कहा कि हमने धांधली हुकूमत के खिलाफ बगावत का ऐलान किया है और सबका इत्तेफाक है कि इन हुक्मरानों ने पाकिस्तान को तबाह कर दिया है। उन्होंने कहा कि हुक्मरानों ने गरीब आदमी की जिंदगी अजीरन कर दी है। अवाम महंगाई से परेशान है, तुम्हारी हुक्मरानी को हम मुस्तरद करते हैं। मौलाना फजलुर रहमान का कहना था कि 16 अक्टूबर को गुजरांवाला से अवाम का समंदर उठेगा। PDM के तहत मुल्क में मुजाहिरों का ऐलान किया गया है। इंशाअल्लाह इनको दिसंबर नहीं देखने देंगे। JUI फे के सरबराह ने मजीद कहा कि हम आइन और कानून के दायरे में जंग लड़ना चाहते हैं। तहरीक चल पड़ी है, अब मंजिल पर जाकर ही रुकेगी और इसे आखिरी हद तक पहुंचाकर ही दम लेंगे। शुगर बहरान कमीशन की इब्तिदाई रिपोर्ट तहकीकाती टीम ने चेयरमैन नेब को जमा करवा दी। चेयरमैन कौमी एहतसाब ब्यूरो जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल की जेर सदारत आला सतह का इजलास नेब हेडक्वार्टर्स इस्लामाबाद में हुआ। इजलास में शुगर कमीशन रिपोर्ट और मुबैना शुगर सब्सिडी स्कैंडल की तहकीकात के लिए कायम CIT की पेश की गई इब्तिदाई रिपोर्ट का जायजा लिया गया। नेब एलामिये के मुताबिक CIT में 2 इन्वेस्टिगेशन अफसरान, फाइनेंशियल एक्सपर्ट, लीगल कंसल्टेंट, शुगर इंडस्ट्री के मामलात के बारे में तजर्बा रखने वाले एक्सपर्ट और फॉरेंसिक एक्सपर्ट शामिल हैं, जबकि तहकीकात की निगरानी DG नेब रावलपिंडी कर रहे हैं। एलामिये के मुताबिक चेयरमैन नेब का कहना था कि चीनी सब्सिडी वसूल करने वाले हर उस शख्स के खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई अमल में लाई जाएगी जिनको गैर कानूनी तरीके से न सिर्फ चीनी सब्सिडी दी गई बल्कि कौमी खजाने को भी मुबैना तौर पर अरबों रुपए का नुकसान पहुंचाया गया। याद रहे कि मई में सामने आने वाले चीनी बहरान पर विफाकी तहकीकाती एजेंसी FIA की तहकीकाती रिपोर्ट का फॉरेंसिक करने वाले कमीशन की हतमी रिपोर्ट में जहांगीर तरीन, मोनस इलाही, शहबाज शरीफ और उनके अहले खाना, ओमनी ग्रुप और उमर शहरियार चीनी बहरान के जिम्मेदार करार दिए गए थे। चीनी और आटा बहरान का सबसे ज्यादा फायदा हुक्मरान जमात के जहांगीर तरीन ने उठाया। ऑल पाकिस्तान क्लर्क्स एसोसिएशन, लेडी हेल्थ वर्कर्स और मुख्तलिफ यूनियंस ने अपने मुतालबात के हक में इस्लामाबाद के D चौक पर धरना दे दिया। सरकारी मुलाजमीन की जानिब से तनख्वाहों में इजाफे, सर्विस स्ट्रक्चर बदलने और दीगर मुतालबात के हक में इस्लामाबाद के D चौक पर धरना दिया गया। मुजाहिरीन एहतजाज के लिए पार्लियामेंट हाउस जाने लगे तो पुलिस ने उन्हें D चौक पर रोकने की कोशिश की, ताहम मुजाहिरीन रुकावटें तोड़कर पार्लियामेंट हाउस के सामने पहुंच गए। एहतजाजी मुजाहिरे में खवातीन की बड़ी तादाद मौजूद है। मुजाहिरीन ने हाथों में प्ले कार्ड्स और बैनर्स उठा रखे हैं जिन पर सर्विस स्ट्रक्चर बदलने, पेंशन, लाइफ इंश्योरेंस देने, तनख्वाहों में इजाफे और इंसदाद पोलियो मुहिम में तहफ़्फ़ुज़ देने के मुतालबात दर्ज हैं। मुजाहिरीन ने मुतालबात पूरे होने तक D चौक पर धरना जारी रखने का ऐलान किया है। मुल्तान से दुबई जाने वाले पाकिस्तानी मुसाफिर दुबई एयरपोर्ट पर फंस गए। मुसाफिर दुबई विजिट वीज़ा और रिटर्न टिकट भी लेकर गए, लेकिन इसके बावजूद दुबई एयरपोर्ट पर इंतजामिया ने उन्हें दुबई में दाखिले की इजाज़त नहीं दी। मुसाफिरों का कहना है कि उनके पास होटल की बुकिंग और वापसी का टिकट भी मौजूद है, इसके बावजूद उन्हें नहीं जाने दिया जा रहा। मुसाफिरों ने पाकिस्तान एम्बेसी और वजीर आजम से अपील की है कि वो UAE हुक्काम से बात करके पाकिस्तानियों के लिए दुबई का दरवाज़ा खुलवाएं। UAE की नई पॉलिसी के मुताबिक अगर किसी मुसाफिर के 2000 दरहम नहीं होंगे तो उसे विजिट वीजे पर दुबई में दाखिले की इजाजत नहीं दी जाएगी। मौलाना आदिल खान के कातिलों की गिरफ्तारी के लिए 50 लाख रुपए इनाम की सिफारिश। ज़राए के मुताबिक मौलाना आदिल खान के कत्ल की तहकीकात के लिए कायम पुलिस की आला सतह की तहकीकाती कमेटी ने कातिलों की गिरफ्तारी में मदद देने वाले के लिए 50 लाख रुपए का इनाम रखने की तजवीज़ दी है। ज़राए के मुताबिक खत महकमा दाखिला को इरसाल कर दिया गया है और ये खत तहकीकाती कमेटी में शामिल DIG काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट CTD उमर शाहिद की तरफ से लिखा गया है। ज़राए का कहना है कि महकमा दाखिला की जानिब से जल्द इस हवाले से नोटिफिकेशन जारी किए
جانے کا امکان ہے۔ خیال رہے کہ مولانا عادل اور ان کے ڈرائیور کو گزشتہ ہفتے شاہ فیصل کالونی میں نامعلوم ملزمان نے فائرنگ کر کے شہید کر دیا تھا۔ پولیس کی مدعیت میں مولانا عادل اور ڈرائیور کے قتل کا مقدمہ شاہ فیصل تھانے میں درج کیا گیا ہے، جس میں انسداد دہشت گردی کی دفعات بھی شامل کی گئی ہیں۔ آئی جی سندھ مشتاق مہر نے جامعہ فاروقی کے محتمم مولانا ڈاکٹر عادل خان اور ان کے ڈرائیور مقصود کی شاہ فیصل کالونی میں قتل کی تحقیقات کے لیے کراچی پولیس چیف غلام نبی میمن کی سربراہی میں 4 رکنی ٹیم تشکیل دی ہے۔ پاکستان ریلوے میں بدنظمی ختم نہ ہو سکی، نئے سی ای او کی ہدایت کے باوجود ڈی ریلمنٹ کے واقعات جاری ہیں۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں باغی ساگر کی اس رپورٹ میں۔ سٹی اسٹیشن کراچی کے قریب لیول کراسنگ پر مال گاڑی حادثے کا شکار ہو گئی۔ مال گاڑی کی 2 بوگیاں پٹری سے اتر گئیں۔ حادثے کے نتیجے میں 4 موٹر سائیکل اور 1 رکشہ بوگیوں کے نیچے آ کر تباہ ہو گئیں۔ ذرائع کے مطابق حادثہ اسٹیٹ بینک کے عقب میں ٹریک تبدیل کرنے کے دوران ہوا۔ اگر رفتار تیز ہوتی تو بوگیاں مرکزی بینک کی عقبی دیوار توڑتے ہوئے اندر تباہی مچا سکتی تھیں۔ ریلوے لائن کے قریب بڑی تعداد میں گاڑیاں پارک ہیں، جبکہ آئی چندری گڑھ روڈ سے ایم ٹی خان روڈ پر موجود لیول کراسنگ 2 گھنٹے سے ٹریفک کے لیے بند کر دیا گیا۔ لیول کراسنگ کب تک بحال ہوگی، ریلوے حکام بتانے سے تاحال قاصر ہیں۔ بورے والا میں تھانہ صدر کا منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری، 2 منشیات فروش گرفتار۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں رضوان سلیمی کی اس رپورٹ میں۔ ملزمان کے قبضے سے 2400 گرام ایفیون اور 30 لیٹر شراب برآمد۔ ملزمان کے خلاف الگ الگ مقدمات درج کر لیے گئے۔ بورے والا میں ایس ایچ او تھانہ صدر رانا نیک محمد نے اپنی ٹیم کے ہمراہ مخبر کی اطلاع پر چھاپہ مار کر منشیات فروش بشارت علی کو 2400 گرام ایفیون برآمد ہونے پر گرفتار کر لیا، جبکہ دوسری کارروائی میں منشیات فروش ندیم اقبال ولد اقبال قوم لنگڑیال کو چالو بھٹی سمیت 30 لیٹر شراب برآمد کر کے گرفتار کر لیا۔ دونوں ملزمان کے خلاف الگ الگ مقدمات درج کر لیے گئے۔ ایس ایچ او تھانہ صدر رانا نیک محمد کا کہنا تھا کہ منشیات فروش معاشرے کے ناسور ہیں، ان کے خلاف خصوصی مہم شروع کر دی گئی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ منشیات فروشوں جیسے ناسور کو جڑ سے اکھاڑ پھینکیں گے۔ تعلقہ ہسپتال کوٹ غلام محمد کے پیرامیڈیکل اسٹاف اور ڈاکٹرز نے اپنے مطالبات کی منظوری کے لیے او پی ڈی کو دوسرے دن بھی مکمل بائیکاٹ کیا۔ دور دراز سے آئے ہوئے مریض رل گئے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ہمارے نمائندہ نعیم قائم خانی سے۔ جی نعیم قائم خانی، کیا تفصیلات ہیں، آگاہ کیجیے گا۔ تعلقہ اسپتال کوٹ غلام محمد کے پیرامیڈیکل اسٹاف اور ڈاکٹر نے اپنے مطالبات کی منظوری کے لیے او پی ڈی کا دوسرے دن بھی مکمل بائیکاٹ کیا اور او پی ڈی سمیت اسپتال کے دیگر طبی شعبوں کو 10 گھنٹے تک مکمل بند کیے رکھا۔ اسپتال میں او پی ڈی کی بندش کے باعث دور دراز سے آنے والے غریب مریضوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ تعلقہ اسپتال کے عملے نے محکمہ صحت اور فنانس سیکرٹری کے خلاف احتجاج کیا اور سخت نعرے بازی کی اور کہا کہ ہمارا ہیلتھ رسک الاؤنس بحال کیا جائے، ہاؤس رینٹ بڑھایا جائے اور عارضی ملازمین کو مستقل کیا جائے۔ اس موقع پہ انہوں نے ڈی این این نیوز سے بات کرتے ہوئے کہا، ہمارے جائز مطالبات ہیں وہ منظور کیے جائیں، جس میں رسک الاؤنس ہے، کرونا رسک الاؤنس ہے، کیونکہ ہمیں 3 مہینے تک ملا ہے، ابھی کرونا ختم تو نہیں ہوا، لیکن رسک الاؤنس تو گورنمنٹ نے بند کر دیا، لیٹر پہنچ گئے۔ ہمارے جائز مطالبات جو ہم گورنمنٹ سے مانگ رہے ہیں، آج سے 2 مہینے پہلے 1 مہینہ پہلے ہمیں سپر ہیروز کہا گیا تھا، ہمیں ویریئرز کہا گیا تھا، ہمیں فرنٹ لائنر کہا گیا تھا۔ کیوں؟ تب کرونا تھا اور اب کرونا نہیں ہے۔ جب بات ہمارے الاؤنسز کی آتی ہے، جب بات ہمارے رسک کی آتی ہے، جب بات ہماری ہیلتھ کی آتی ہے، تب گورنمنٹ کیوں پیچھے اپنے اقدام لے رہی ہے؟ محمد نعیم قائم خانی، ڈی این این نیوز، کوٹ غلام محمد۔ اور اب ایک نظر ڈی این این اسپورٹس پر رپورٹ کر رہے ہیں شاہد علی خان۔ کرسٹیانو رونالڈو کا کورونا ٹیسٹ مثبت آ گیا۔ عالمی شہرت یافتہ پرتگال کے فٹ بالر کرسٹیانو رونالڈو کا کورونا ٹیسٹ مثبت آ گیا، جس کی وجہ سے انہوں نے نیشن لیگ سمیت تمام سرگرمیاں معطل کر دیں۔ دریں اثنا پرتگال کی فیڈریشن نے بھی اسٹار فٹ بالر کے کورونا مثبت آنے کی تصدیق کر دی ہے۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ dnnpak.com۔ ہمارے ساتھ رہیے۔